अल्फा अपने साथियों को खो देने के बाद शहर में तन्हा रह गया था। सोबराय से उसे कोई मदद नहीं मिल रही थी, बल्कि उसे शुबा हो चुका था कि सोबराय ने उसे ताउन करने के बजाय इसकी काट शुरू कर दी है। अल्फा ये समझ चुका था कि उसने अपने मिशन को पूरा करने में जरा भी ताखीर की तो वक्त का बेरहम पहिया उसे कुचलता हुआ आगे निकल जाएगा। इसकी बेहतरी इसी में थी कि वो जल्द अज जल्द अपना काम पूरा करके खामोशी से पाकिस्तान से निकल जाए। इस नतीजे पर पहुंचने के बाद वो अपने तौर पर या दिल्ली से मिलने वाली हदायत के तहत कराची में अमरीकी एजेंसियों के दफातर से रजू कर सकता था। निक के जहन्नुम वासिल होने के बाद टॉम आर्जी तौर पर CIA के साथ FBI का भी निगरान बन गया था। खुद पसे पर्दा रहते हुए किसी बड़ी वारदात के लिए इमदाद फराहम करके उसे दिली मुसर्रत हासिल होती। स्टेशन की छत पर पाई जाने वाली अमरीकी राइफल ये इम्कान जाहिर कर रही थी कि अल्फा ने इंतहाई मायूसी के आलम में टॉम से रजू किया हो और उसने राह के बेवसीला दहशतगर्द को फौरी तौर पर हर मुमकिन मदद फराहम कर दी हो। मैंने अच्छी तरह सोच विचार के बाद इन लोगों को अपने नए अंदेशे से आगाह किया तो हैरत से सबके मुंह खुल गए। अव्वल खान ने इसरारी अंदाज में कुछ कहना चाहा था, लेकिन उसके अल्फाज उसके दहाने ही में अटक कर रह गए, क्योंकि यकायक फोन की घंटी बज उठी थी। इस वक्त वीरा फोन के करीब बैठी हुई थी। घंटी बजते ही उसने बटन दबाकर इंस्ट्रूमेंट ऑन कर दिया और फौरी तौर पर हेलो कहा। कौन बोल रहा है? स्पीकर पर सलमा की रूहानसी आवाज सुनकर मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। वीरा के इन लोगों से कोई गहरा जज्बाती ताल्लुक नहीं था। वो सलमा की आवाज में पनाह कर्ब और परेशानी को महसूस कर सकी। न उसे यह अंदाजा हो सका कि दूसरी तरफ से सलमा बोल रही थी। उसे सरसरी अंदाज में कहा, तुम कौन हो, किससे बात करना चाहती हो? इससे पहले कि इन दोनों के दरमियान वो गुफ्तगू आगे बढ़ती, मैं लपक कर आगे बढ़ा और बेसाख्ता पूछ बैठा, क्या बात है सलमा, इस वक्त तुम खासी परेशान हो? हम ज्यादा दिनों तक सुख से नहीं रह सकते। मेरी आवाज पहचानते वो रोते हुए लहजे में फोन पर बोली, कुछ देर पहले 2 आदमी इन्हें अपने साथ ले गए हैं। ओह, यह बहुत बुरा हुआ। कौन थे वो? क्या चाह रहे थे? मैंने गैर इरादी तौर पर कहा। उन्होंने कुछ नहीं कहा सुना, वो इन्हें पहचानते थे। स्पीकर फोन पर सलमा की खौफ से रूंधी हुई आवाज उभरी। पिछली मर्तबा कोई मनहूस मिस्टर जमशेद की आड़ लेकर हमारे घर में घुस आया था। आज वो दोनों सीधे आए। मैंने डोरबेल सुनकर बगैर कुछ सोचे समझे दरवाजा खोला और इनमें से एक मुझे अपने रिवाल्वर की नाल पर धकेलता हुआ अंदर घुस आया, दूसरा उसके पीछे था। वो वाकया दोहराते हुए खौफ से सलमा की खिगी बन गई थी और वह बात पूरी होने से कबल ही सारों कतार रोने लगी। जहांगीर के बारे में कुछ देर पहले वीरा बातें कर रही थी और मैंने उससे वादा कर लिया था कि शाम को हम लोग उससे मिलने के लिए जाएंगे। यह बात मेरे वहमो गुमान में भी नहीं थी कि अचानक ऐसी नागहानी सूरत हाल पैदा हो जाएगी। मुझे हंगामी तौर पर उसकी तरफ जाना पड़ेगा। वो काफी अरसे से मेरे दुश्मनों की निगाहों में आया हुआ था, लेकिन अपने मुकद्दर की खूबी और हमारी एहतियाती तदाबीर के बना पर बुरे वक्त से बचता रहा था। इसके फ्लैट की हिफाजत के लिए अव्वल खान ने मेरे इमाम पर अपने 2 आदमियों को वहां मामूर किया हुआ था। इनसे कतई नजर अमारत के अपने हिफाजती इंतजामात खासे इत्मीनान बख्श थे। वहां के चौकीदारों वगैरह को हदायत दी जा चुकी थी, किसी भी अजनबी शख्स को जहांगीर के फ्लैट का रुख करने की इजाजत न दी जाए। मैं हैरान था कि इस दौरे हिफाजती हिसार को तोड़कर कौन उसके फ्लैट तक पहुंच गया था। इससे भी ज्यादा तशवीशनाक बात यह थी कि इमारत के दाखिली दरवाजे पर STF के 2 आदमी मौजूद होने के बावजूद वो नामालूम अफराद जहांगीर को निकाल ले गए और हमें खबर तक नहीं हो सकी थी। काफी देर के दिलासे के बाद सलमा इस काबिल हो सकी कि कोई बामानी बात कर सके। उसने बताया कि वो दोनों उसके हाथ पुष्ट पर बांध कर उसे एक बाथरूम में डाल गए थे। इसके मुंह पर मजबूत टेप चिपका दिया गया था। बंदिशें ऐसी थीं कि कुछ देर की जिद्दोजहद के बाद सलमा अपने हाथ आजाद कराने में कामयाब हो गई थी। मैंने अंदाजा लगाया कि जहांगीर को अगवा करके ले जाने वाले सलमा को कोई गजन पहुंचाने का इरादा नहीं रखते थे। उन्होंने उसे आर्जी तौर पर महबूस किया था कि वो इनकी कार्रवाई में किसी किस्म की रुकावट न डाल सके। वो चाहते तो उसे बुरी तरह जकड़ सकते थे कि वो सारे जतन करके भी आज़ादी हासिल करने में कामयाब न होने पाती। उन्होंने बंदिशें दानिस्ता ढीली रखी होंगी ताकि इनके निकल जाने के बाद सलमा रस्सियों की कैद से निजात पाकर वो खबर आगे बढ़ा सके। सलमा ने अपने हाथ आज़ाद कराने के बाद अपने होंठों पर मजबूती से चिपका हुआ टेप हटाया तो रुआं नुचने की वजह से उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो बहुत ज्यादा खौफजदा थी। पुरहौल अंदेशों की वजह से उसके दिल की धड़कनें तेज हो चुकी थी। आने वालों के तेवर शुरू से खराब और जारहाना थे। वो इनसे किसी भलाई की तवक्का नहीं कर सकती थी। उसके लिए इतना ही काफी था कि वो कुछ देर की जद्दोजहद के बाद अपने बाथरूम की तंग 4 दीवारी से बाहर निकलने में कामयाब हो गई थी। उसका दिल चाह रहा था कि वो पूरी कुव्वत से चीख चीख कर अपने दिल का गुबार हल्का कर ले, लेकिन अंदर की कोई कुव्वत उसे ऐसा करने से रोक रही थी। खुद पर काबू पाकर उसने फ्लैट में जहांगीर की तलाश शुरू की। उसने अपने शौहर को पुकारना चाहा, लेकिन उसका हल्क सूख चुका था। कोशिश के बावजूद वो उसे नहीं पुकार सकी। उसने दीवानावार घर का एक एक कोना छान मारा, लेकिन जहांगीर का कहीं पता नहीं था। खौफ से सलमा का दिल बैठने लगा और पेट में गिरहें सी पड़ने लगी।
اسے سارے پس منظر کا علم نہیں تھا، لیکن وہ یہ بات اچھی طرح جان چکی تھی کہ میرا اور جہانگیر کا ماضی بڑی حد تک مشترک تھا۔ جہانگیر نے اپنی پرانی سرگرمیوں سے کنارہ کشی اختیار کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن میرے خون کے پیاسے مجھ پر براہ راست ہاتھ ڈالنے میں پے در پے منہ کی کھانے کے بعد آئے دن جہانگیر کو ہراساں کرتے رہتے تھے۔ سلمہ کی چھٹی حص بتا رہی تھی کہ جہانگیر کا اغوا اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ وہ ایک مدت سے تمام سرگرمیوں سے تائب ہو کر خانہ نشین ہو چکا تھا۔ گولڈن فارمیسی کی تباہی کے بعد اس کی کاروباری مصروفیت ختم ہو چکی تھی اور وہ اپنا سارا وقت گھر میں گزارنے لگا تھا۔ کسی سے اس کی دشمنی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ سلمہ نے بلڈنگ میں کوئی ہنگامہ برپا کرنے کے بجائے اپنے حواس یکجا کرنے کی کوشش کی تھی۔ پانی کے چند گلاس پی کر خوف اور کپ کپی پر قابو پایا اور پھر میرا نمبر ملا لیا۔ وہ نہایت ذہانت سے کام لے کر اس نتیجے پر پہنچی تھی کہ اس معاملے میں میرے مشورے کے بغیر اس نے کوئی قدم اٹھایا تو اس کے لیے پیچیدہ مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ میں سلمہ کے ساتھ گفتگو میں مصروف تھا، لیکن اول خان کی زبان سے جہانگیر کے اغوا کی خبر سنتے ہی اپنی جگہ سے اٹھ گیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ڈرائنگ روم سے باہر نکلتے ہوئے اس کا چہرہ تیز سے لال بھبوکا ہو گیا تھا۔ میری اور سلمہ کی گفتگو ختم ہونے سے پہلے وہ واپس لوٹ آیا تھا۔ اس کے چہرے پر غصے کے بجائے تشویش کے آثار نظر آ رہے تھے۔ اس کے اپنے ہاتھ میں دبا ہوا مختصر سا ٹرانسمیٹر دیکھ کر مجھے یہ اندازہ لگانے میں ذرا بھی دقت نہیں ہوئی کہ اس نے ڈرائنگ روم سے جا کر اپنے ان آدمیوں سے باز پرس کی تھی جو جہانگیر کے فلیٹ کی دیکھ بھال اور نگرانی پر مامور تھے۔ میں نے سلمہ کو تسلی دی کہ میں ذرا سی دیر میں اس کے گھر پہنچ رہا ہوں۔ میرے وہاں پہنچنے سے پہلے وہ کسی کے لیے اپنا دروازہ نہ کھولے۔ ذرا ایک منٹ۔ میری آخری ہدایت مکمل ہوتی اول خان مضطربانہ انداز میں بول پڑا۔ اوہ، یہ کس کی آواز تھی؟ اول خان کی آواز سن کر سلمہ بہت زیادہ خوفزدہ ہوگی۔ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ہماری باتیں سن رہا ہے۔ پھڑکنے کی ضرورت نہیں، میں نرمی سے اسے دلاسا دیا۔ یہ اول خان کی آواز تھی۔ ہم لوگ اس وقت اسپیکر فون پر بات کر رہے ہیں۔ ہاں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ میری بات مکمل ہوتی اول خان نے براہ راست سلمہ سے کہنا شروع کیا۔ میں نے اپنے دونوں آدمیوں کو فوری طور پر تمہارے پاس پہنچنے کی ہدایت کی ہے۔ وہ نیچے ڈیوٹی دے رہے تھے۔ میں ڈینی سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ کیا تم ان دونوں کے لیے بھی دروازہ نہیں کھولو گی؟ ہاں، فی الحال انہیں بھی روک دو، میں نے اول خان سے مخاطب ہو کر کہا۔ اجنبی چہرے اس وقت سلمہ کے لیے مزید ذہنی خلفشار کا سبب بنیں گے۔ اس وقت اسے جانے بوجھے لوگوں کی رفاقت کی ضرورت ہے۔ میں تھوڑی دیر میں وہاں پہنچ جاؤں گا۔ ٹھیک ہے، میں انہیں روک دیتا ہوں۔ اول خان اپنا آپریٹر سنبھالتا ہوا دوبارہ ڈرائنگ روم سے نکل گیا۔ وہ گفتگو اسپیکر فون کے ذریعے لفظ بہ لفظ سلمہ کے کانوں تک پہنچ چکی تھی۔ مجھے ان الفاظ کو دہرانے کی حاجت نہیں تھی۔ یہ بہت برا ہوا۔ فون بند ہوتے ہی ویرا دبی زبان سے بولی، اول خان کے آدمیوں کے موجود ہوتے ہوئے وہ لوگ جہانگیر کو نکال کر لے گئے؟ یہ سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے۔ آخر وہ وہاں کس قسم کی دیکھ بھال کر رہے تھے؟ اول خان کو تمہارے ان الفاظ کی بھنک مل گئی تو وہ برا مان جائے گا۔ میں نے دھیمی آواز میں اسے سرزنش کی۔ باقی کی تفصیلات جانے بغیر کوئی رائے قائم نہیں کی جا سکتی۔ میرا تجربہ ہے کہ ایس ٹی ایف کے آدمی اپنے فرائض سے لمحہ بھر کے لیے بھی غافل نہیں رہتے۔ غافل نہیں رہتے تو کیا جہانگیر فضا میں تحلیل ہو گیا؟ ویرا نے میری بات کاٹ کر توشی سے کہا۔ وہ اسے کیسے نکال کر لے گئے؟ یہ بات کی باتیں ہیں۔ جہانگیر کے گھر سے واپسی پر میں اس بارے میں کچھ کہہ سکوں گا، میں نے روانگی کے ارادے سے اٹھتے ہوئے جواب دیا۔ ذرا یہ بھی سوچنا کہ کس کی حرکت ہو سکتی ہے، اس کی بازیابی کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اور اس کی زندگی کو کتنا خطرہ درپیش ہے۔ ویرا نے میرے چلتے چلتے قدرے استضائی انداز میں وہ نکات کنوائے۔ میرے ساتھ غزالہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم کہاں چلی؟ ویرا نے اس پر ناقدانہ نظریں ڈال کر پوچھا۔ میرا جانا ضروری ہے، وہ ان کے گہرے دوست کی بیوی ہے۔ اس مشکل وقت میں اسے کسی عورت کے سہارے کی شدید ضرورت ہوگی، غزالہ نے متانت سے کہا۔ غزالہ کے ساتھ تم بھی چل سکتی ہو، میں نے مڑ کر ویرا کو پیشکش کی۔ ویسے بھی آج تم ان لوگوں سے ملنا چاہ رہی تھی۔ میرا موڈ نہیں ہے، ویرا نے صاف کوئی سے کام لیتے ہوئے کہا۔ عورتیں ہنستی مسکراتی اچھی لگتی ہیں، روتی پیٹتی ہوئی عورتوں سے مجھے وحشت ہوتی ہے۔ میں نے اس وقت سلمہ کا سامنا کیا تو زندگی بھر کے لیے میرے ذہن میں اس کا ماتمی سراپا نقش ہو کر رہ جائے گا۔ میں کسی بھلے وقت میں اسے ضرور ملوں گی۔ رات آری میں اول خان مل گیا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو جہانگیر کے دروازے سے لوٹنے کی ہدایت کر دی تھی۔ وہ خود وہاں جا کر یہ جاننے کے لیے بے چین تھا کہ اس کے آدمیوں کے ہوتے ہوئے جہانگیر کو کیسے اغوا کر لیا گیا۔ اس نے دونوں آدمیوں کو جہانگیر کے فلیٹ میں جانے سے روک دیا تھا، لیکن انہیں ہدایت کی تھی کہ وہ اپنے طور پر یہ معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ جہانگیر کو کس راستے سے ہمارے سے باہر لے جایا گیا تھا۔ سلطان شاہ اور ویرا کو گھر پر چھوڑ کر ہم تینوں تیزی سے کلفٹن کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ حرکت کس کی ہو سکتی ہے؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد اول خان الجھے ہوئے انداز میں بولا، اس وقت صرف صوبراج میدان میں ہے۔ عقبی نشست سے غزالہ نے جواب دیا۔ وہ پہلے بھی جہانگیر کو اٹھوانے کی ایک ناکام کوشش کر چکا ہے، لیکن اس کے بعد اس نے ڈینی سے سمجھوتا کر لیا تھا۔ اول خان فکر مندانہ لہجہ میں بولا، اس لڑائی میں وہ اپنے آدمی تیزی سے کھو رہا تھا۔
इस वक्त वो खुद को हर तरफ से घिरा हुआ महसूस कर रहा है और अपने बचाव के लिए बुरी तरह हाथ पैर मार रहा है। मेरी समझ में नहीं आता कि इस वक्त उसे जहांगीर की तरफ ध्यान देने का वक्त कैसे मिल सका होगा। वो मुअम्मा मेरे लिए भी काबिल गौर था जब तक ये अंदाजा नहीं हो जाता कि जहांगीर को अगवा करने वाले कौन थे। उसकी तलाश की किसी कोशिश में कामयाबी हासिल नहीं हो सकेगी। अव्वल खान बोला, एक बात तय है कि जहांगीर की किसी से दुश्मनी नहीं थी। वो एक मुद्दत से गोशा नशीनी की जिंदगी गुजार रहा था। माजी करीब में उसके साथ जो वाकयात पेश आए, इनका सिर्फ एक सबब था कि उसके मुझसे करीबी मरासम थे। मुझ तक रसाई हासिल करने या मुझे ब्लैकमेल करने के लिए कई बार इस पर वार किए गए जो कारगर न हो सके। आसार बता रहे हैं कि इस बार आपके दुश्मनों का वार कामयाब रहा है। चंद लम्हों के सकूत के बाद गजाला बोली, मेरे दुश्मन सामने हैं। शायद अल्फा ने जाती तौर पर काम दिखाया हो, लेकिन इस वक्त कराची में राह वालों की कमर टूट चुकी है। वो मेरे खिलाफ कोई मुनाज़्ज़म कदम उठाने की पोजीशन में नहीं रहे हैं। सोबराज बज़ाहिर मुझसे दोस्ती का दम भर रहा है, लेकिन आसार बता रहे हैं कि उसकी नीयत में फतूर आ चुका है। अमेरिकी एजेंसियों को भी रोज़े अव्वल से मेरी तलाश है, लेकिन इनके एहलकारों से यह तवक्का नहीं की जा सकती कि वो किसी के घर में घुसकर उसे अगवा करने का खतरा मोल लेने की हिम्मत कर सकेंगे। मैंने अपने जहन में पकने वाली खिचड़ी इन दोनों के सामने उगल दी। अमेरिकी अपने मकसद के हसूल के लिए कुछ भी कर सकते हैं। अव्वल खान ने इख्तिलाफ राय किया। वो ताकत के नशे में चूर हैं और बेगैरती के साथ हर मुल्क के कवानीन बल्कि बैनुल-अक़वामी कवानीन तक की धज्जियां उड़ाने पर तुल रहते हैं। चोरी और सीनाजोरी इनका वतीरा बन चुका है। इनको इतनी आसानी से नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। पिछले कई वाकयात हमारे सामने हैं, गजाला ने उसकी तायद में कहा। इनके कमांडोज ने सोबराज पर नाकाम कातलाना हमला किया और शायद वही आदमी सुनील के घर भी पहुंचे थे। इनसे कोई हरकत बाइद नहीं है, इन्हें नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। राका मकामी नेटवर्क टूट चुका है। अव्वल खान ने पुरख्याल आवाज में अपनी बात आगे बढ़ाई। ये काम सोबराज या फिर टाम का हो सकता है। सोबराज इस वक्त हर तरफ से फंसा हुआ है, उसकी जान के लाले पड़े हुए हैं। ज्यादा इम्कान यही है कि गैरी हार्ट के रास्ते से हट के बाद उसके सर पर अपनी कारकर्दगी दिखाने का भूत सवार हो गया हो। ये इन लोगों की पहली कोशिश है। गजाला ने तबसरा किया, इनको जहांगीर की कयामगाह का इल्म कैसे हुआ होगा? वो दोनों आपस में बातें कर रहे थे। मेरे कान इनकी तरफ लगे हुए थे। ज़हन अपने तौर पर उलझा हुआ था। निगाहें सड़क पर मरकूज थी और मैं पूरे ध्यान और तवज्जो के साथ तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाने में मसरूफ था। ये कोई अचंभे वाली बात नहीं है, अव्वल खान कह रहा था। जहांगीर का मौजूदा घर पहले से डैनी के दुश्मनों की नजर में है। सोबराज की तरफ से वहां हमला हो चुका था। हो सकता है कि उसने निक, कैरी या टॉम वगैरह को इस पते से आगाह किया हो। यह बात की बात हो सकती है। इब्तिदा में इन लोगों को जहांगीर का पता मालूम होता तो बेन डेविड कोल्टन फार्मेसी को अपने इंतकाम का निशाना न बनाता, बराह रास्त जहांगीर के घर पर हमला आवर होने की कोशिश करता। गजाला ने एक माकूल नुक्ता उठाया। इनकी बातों में वक्त का ज्यादा एहसास नहीं हुआ और थोड़ी देर में हम क्लिफ्टन की उस इमारत तक पहुंच गए जिसकी ऊपरी मंजिल पर जहांगीर की रहाइश थी। वो एक माकूल अहाते में घिरी हुई इमारत थी। अहाते में दाखिले का सिर्फ एक रास्ता था जिससे इमारत के मकीनों की गाड़ी अंदर जा सकती थी। मेहमानों को अपनी गाड़ी अंदर ले जाने की इजाजत नहीं थी। इमारत के सामने के रुख पर निचली मंजिल की दीवारें साफ शफाफ शीशे की थीं। इमारत के इस्तकबालिया अमले और मुहाफिजों से बचकर किसी का अंदर दाखिल होना नामुमकिनात में से था। हर आने जाने वाला इस दाखिली हाल से गुजरे बगैर किसी की रहाइशगाह का रुख नहीं कर सकता था। इस वक्त वहां के हालात पुरसुकून थे। किसी को कानो कान खबर नहीं हो सकी थी कि वहां से एक शख्स को अगवा किया जा चुका था। अव्वल खान के आदमियों ने भी ऑपरेटर्स पर खबर मिल जाने के बाद शायद किसी को अपने एतमाद में नहीं लिया था। एसटीएफ के दोनों सादा पोस्ट नौजवान बाहर मौजूद थे। जो ही हमारी गाड़ी अहाते की दीवार के करीब रुकी, वो तेजी से करीब आ गए। इनके बुशरों से नदामत और शर्मिंदगी का इजहार हो रहा था। वो अव्वल खान से निगाहें चार करने से कतरा रहे थे। सर, ये अजीब वाकया हुआ है। इनमें से एक ने अपना सर झुकाकर धीमी आवाज में कहा। इधर से कोई मशकूक आदमी इमारत में दाखिल नहीं हुआ। आपसे बात होने के बाद हमने जायजा लिया तो हमें इस पिछले दरवाजे का हजमी कुफल टूटा हुआ मिला, जिसका मकसद इमारत में आग वगैरह लगने की सूरत में लोगों को निकलने का मुतबादल रास्ता फराहम करना है। वो एक चौंका देने वाली खबर थी। अव्वल खान ने पूरी हाजिर दिमागी के साथ इनसे चंद सवालात किए जिनके जवाबात से सूरत अहवाल खासी हद तक वाज़ेह हो गई। इमरजेंसी में काम आने वाला दरवाज़ा हमेशा मुकफ़िल रहता था। इमारत आबाद होने के बाद कभी इस दरवाजे के इस्तेमाल की नौबत नहीं आई थी। दरवाजे में लगे हुए कुफल की साख्त ऐसी थी कि उसे बाहर से खोलना मुमकिन नहीं था। किसी भी हंगामी जरूरत के वक्त इसे अंदर से एक इशारे से खोला जा सकता था। इस दरवाजे तक रसाई के लिए अंदर ही एक गर्दिशी सीना बना हुआ था जो हर फ्लोर की राहदारी से होता हुआ ऊपर तक चला गया था। इस दरवाजे पर बाहर किसी पैरे की जरूरत महसूस नहीं की गई थी, क्योंकि इससे निकलने वाले भी शीशे की दीवार के सामने से गुजरे बगैर अहाते से बाहर नहीं निकल सकते थे।
یہ ضرور ہوتا تھا کہ صبح 7 بجے ڈیوٹی پر آنے والے عملے کا نگران روزانہ اندر سے اس دروازے کو چیک کرنے کا پابند تھا۔ وہ ایک بار یہ ضرور دیکھتا تھا کہ عمارت کے اندر اگر کوئی ہنگامی صورتحال پیش آ جائے تو وہ دروازہ اندر سے آسانی سے کھولا جا سکے۔ معمول کی اس دیکھ بھال کے علاوہ کسی نے اس دروازے پر کبھی زیادہ توجہ دینے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ ایس ٹی والوں نے اپنے طور پر بالا یہ معلوم کر لیا تھا کہ اس صبح بھی وہ دروازہ چیک کیا گیا تھا اور وہاں سب کچھ معمول کے مطابق تھا۔ انہوں نے عمارت کے عملے کو اس بات کی بھنک نہیں لگنے دی تھی کہ جہانگیر کے اغوا ہونے کے بعد اس دروازے کا تالا ٹوٹا ہوا پایا گیا تھا، جیسے اسے باہر سے زبردستی کھولا گیا ہو۔ اسپیشل ٹاسک فورس کے ان دونوں اہلکاروں کی ذہانت کی وجہ سے ہمیں فلیٹ میں جانے سے پہلے یہ معلوم ہو چکا تھا کہ وہ واردات کس طرح رونما ہوئی ہوگی، لیکن ایک نکتہ پھر بھی میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ آنے والے ہنگامی دروازہ استعمال کر کے حفاظتی عملے میں سے کسی کی نظروں میں آئے بغیر اوپر پہنچ گئے تھے۔ وہ جہانگیر کو اپنے ہمراہ لے کر اسی راستے سے نیچے اور عمارت سے باہر آئے ہوں گے۔ سوال یہ تھا کہ وہ احاطے سے باہر نکلنے میں کیسے کامیاب ہو گئے۔ احاطے سے باہر نکلنے کا ایک ہی راستہ تھا جہاں 24 گھنٹے مسلح محافظ موجود رہتے تھے اور وہ آنے جانے والی گاڑیوں کو پہچان کر راستے کی رکاوٹ ہٹاتے تھے۔ یہ سمجھ میں نہ آنے والی بات تھی کہ وہ نامعلوم افراد ان چاقو چوبند محافظوں کو دھوکہ دے کر کس طرح اندر آنے اور پھر جہانگیر سمیت باہر نکلنے میں کامیاب ہوئے۔ واردات کو خفیہ رکھ کر اور وہاں خوف و ہراس پھیلائے بغیر ایس ٹی والے جو کچھ معلوم کر سکتے تھے وہ سامنے آ چکا تھا۔ چھان بین کا دائرہ وسیع کیا جاتا تو بات پھیلنی یقینی تھی۔ سنسنی اور ہراس کے عالم میں ہر شخص یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا کہ اغوا جیسی بڑی واردات کی خبر پولیس سے کیوں چھپائی گئی ہے۔ اپنے طور پر تفتیش کرنے میں کبھی اندیشہ تھا کہ سلمہ اپنے پڑوسیوں کی تمام تر ہمدردیاں کھو کر شکوک و شبہات کی زد میں آ جاتی۔ میری دانش میں اسپیشل ٹاسک فورس کے دونوں محافظوں سے کوئی سنگین غلطی نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے ابتدا سے ساری توجہ اس راستے پر مرکوز رکھی تھی جو عمارت میں عام آمد و رفت کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ انہیں ایمرجنسی راستے کی موجودگی کا علم تھا، نہ کسی نے اس کی نشاندہی کی تھی۔ جہانگیر کے اغوا کی خبر ملنے کے بعد وہ اس دروازے کی موجودگی دریافت کرنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ پھر بھی اول خان ان پر برہم تھا۔ اس کے ذہن میں وہی بات چھپ رہی تھی جو ویرا نے اس کی لاعلمی میں مجھ سے کہی تھی۔ اسے غلط تھا کہ اس کے آدمیوں کے ہوتے ہوئے ہمارے نامعلوم دشمن جہانگیر کو آسانی سے نکال لے گئے اور ان کے فرشتوں کو بھی اس واقعے کا علم نہیں ہو سکا تھا۔ وہ دونوں سعادت مند ماتحتوں کی طرح سر جھکا کر اول خان کے لان تان سنتے رہے۔ پھر میں اول خان کو سمجھا بجھا کر ٹھنڈا کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ مجھے جہانگیر کے اغوا پر سخت تشویش تھی۔ اس لے جانے والے اپنا مہمان بنا کر نہیں لے گئے تھے۔ ان کے مذموم عزائم صاف ظاہر تھے۔ مجھے یقین تھا کہ جہانگیر کو ہوش میں آتے ہی ان کے بدترین تشدد کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مجھے قدرے اطمینان اس بات سے تھا کہ جہانگیر کی زندگی کو کوئی فوری خطرہ لاحق نہیں تھا۔ وہ لوگ اسے مارنا چاہتے تو فلیٹ ہی میں اس کا کام تمام کرتے تھے۔ اسے لاد کر اپنے ساتھ لے جانے کا خطرہ ہرگز مول نہ لیتے۔ ہم جہانگیر کے فلیٹ پر پہنچے تو سلمہ خوف اور دہشت کے عالم میں ہماری منتظر تھی۔ میں نے دروازے پر دستک دینے کے ساتھ جہانگیر کا نام پکارا۔ اسے نیچے سے انٹرکام پر ہماری آمد کی اطلاع مل چکی تھی۔ اس نے میری آواز پہچان کر دروازہ کھول دیا۔ خوف سے اس کا چہرہ پیلا پڑا ہوا تھا، آنکھوں میں دہشت رچی ہوئی تھی۔ ہم تینوں کو اپنے سامنے پا کر اس کے ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ گئے اور وہ بے اختیار غزالہ سے لپٹ گئی۔ وہ ہچکیوں اور سسکیوں کے ساتھ رو رہی تھی اور شکستہ فکروں کی صورت میں اس قیامت کا احوال بیان کرتی جا رہی تھی جو اس پر گزر چکی تھی۔ کافی دیر کے بعد غزالہ اسے دلاسا دے کر الگ کرنے میں کامیاب ہو سکی۔ سلمہ کے چہرے پر ویرانی نے ڈیرے ڈالے ہوئے تھے۔ اس کی حالت ایسی کسی نئی سہاگن سے مختلف نہیں تھی جو تازہ بیوہ ہوئی ہو۔ جہانگیر اور سلمہ کبھی قابل رشک میاں بیوی نہیں رہے تھے۔ دونوں میں ذرا سی بات پر کھٹ پٹ ہوتی رہتی تھی۔ حد یہ تھی کہ سلمہ میرے سامنے کبھی جہانگیر کی شکایتیں کرنے کا موقع ضائع نہیں کرتی تھی، لیکن اس وقت سلمہ کا بے ساختہ رد عمل یہ ظاہر کر رہا تھا کہ چھوٹی موٹی جھڑپوں کے باوجود وہ دل و جان سے ایک دوسرے کو چاہتے تھے۔